बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 12 अक्टूबर 2025 इतवार का दिन रात 3 बजे पाक अफगान बॉर्डर की जो सूरत हाल है वो लेकर आपकी खदमत में हाजिर हुआ हूँ कि किस तरह से अफगान तालिबान ने पाकिस्तान के ऊपर धड़ाधड़ हमले करना शुरू कर दिए और जो ज़बरदस्त किस्म की कार्रवाई, जो ज़बरदस्त किस्म की एयर स्ट्राइक्स हमारी फ़ज़ाइया की तरफ से की गई, उसने पूरे के पूरे अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त हलचल मचा कर रख दी। और फिर भारत जो है उसने भी क़यामत सुग़रा बर्पा करके रख दी है कि ये एयर स्ट्राइक्स उस वक्त की गई हैं पाकिस्तान की फ़ज़ाइया की तरफ से कि जब अफगान फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो जनाब बैठे हुए हैं इस वक्त भारत में। जंग शुरू हो चुकी है, शदीद तरीन लड़ाई इस वक्त पाक अफगान बॉर्डर पर अभी तक जो है वो जारी है, लेकिन बाखबर ज़राए क्या खबरें दे रहे हैं। और ये जो वीडियोस आई हैं, जो वीडियोस आपके सामने मैंने चलवानी भी हैं कि किस तरह से पाकिस्तानी लड़ाका प्यारों ने क़यामत बर्पा कर कर रख दी है। ये वीडियोस आपके सामने रखी जाएंगी। ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया है, मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया है, और जिस तरह से ये जो तबाही मची है, जो मनाजिर सामने आ रहे हैं, उसने यकीन करें इस वक्त सबके कान लाल कर दिए हैं, दुश्मन के कान लाल कर दिए हैं। इस वक्त पाकिस्तान के दो बड़े दुश्मन हैं और वो है एक अफगानिस्तान, दूसरा भारत। ये दोनों मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ टू फ्रंट वार जो है वो उसको खोलने जा रहे थे, लेकिन अकेले पाकिस्तान ने, हमारी फ़ज़ाइया ने मिलकर, हमारी फौज ने मिलकर जो है वो इस प्लान को चौपट करके रख दिया है। मुकम्मल डिटेल्स आपके सामने इस हवाले से रखनी है। और फिर दूसरी जानिब दूसरी बड़ी आम खबर है कि अफगान तालिबान ने घुटने टेक दिए हैं, माफिया मांगी जा रही हैं, हॉटलाइन राब्ते किए जा रहे हैं पाकिस्तान के साथ। और वजारत दिफा जो है उनकी वो क्या खबरें दे रही है, किस तरह से माफिया मांगी जा रही हैं पाकिस्तान से, फील्ड मार्शल से, अफगानिस्तान का स्टांस इस हवाले से क्या है, वो डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है स्क्रीन पर, ताकि आपको अंदाजा हो सके कि संगीनी कितनी बन गई है सूरत हाल के अंदर। और फिर भारत की जानिब से भी बॉर्डर पर एक खौफनाक हमला जो है वो किया गया है, वो भी डिटेल्स आपको बतानी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आइंदा आने वाली अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा लगाना मत भूलिएगा। इस एक कॉज के लिए पूरी कौम जो है वो एक पेज पर ऊपर जो है वो खड़ी हुई है। जनाब, आज जो जंग शुरू हुई वो डिटेल्स मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में भी दी, और आपने देखा कि किस तरह से जो अफगान तालिबान की तरफ से गुस्सा उतारा गया। उन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान के खिलाफ रिटेलिएटरी अटैक जो है वो लॉन्च कर दिए हैं, जो पाकिस्तान की एयरफोर्स ने एयर स्ट्राइक्स की थी काबुल में, जलालाबाद में, खौस्त सूबे के अंदर, तो हमने उसका जवाब दिया है। हालांकि पाकिस्तान ने तो उन ठिकानों को निशाना बनाया, टीटीपी के उन ठिकानों को जो अफगान तालिबान जिनको शेल्टर प्रोवाइड कर रहे थे। हमने उन दहशत गर्दों के खिलाफ जो है वो ये कार्रवाई की थी। हमने किसी मुल्क के खिलाफ कार्रवाई थोड़ी नहीं की थी। हमें क्या लगे अफगानिस्तान क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा। पाकिस्तान का सिर्फ एक स्टांस है कि आप दहशत गर्दों को हमारी सरजमीन में दाखिल क्यों होने देते हैं, आपकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। ये पाकिस्तान का जो है वो स्टांस था। लेकिन अब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं कि रात को जो हुआ कि जो तालिबान की 205 ब्रिगेड है, जो तालिबान की फौज है, वो पाकिस्तान के बॉर्डर पर, जो कंधार सूबा है, जो बॉर्डर वहां पर लगता है पाकिस्तान के साथ, वहां पर उन्होंने डिप्लॉय कर दी है। जहां पर अभी तक जो बताया जा रहा है कि क्लैशेस आर ऑन गोइंग, वहां पर शदीद झड़पें जा रही हैं। उन्होंने टैंक जो है वो डिप्लॉय कर दिए हैं। उनके टैंकों की जो जाने की वीडियोज हैं वो भी सोशल मीडिया पर इस वक्त आ गई हैं। तालिबान इज सेंडिंग री इन्फोर्समेंट टू पाक अफगान बॉर्डर। तालिबान ने जो है वो पाकिस्तान की बॉर्डर की तरफ जो है वो अपनी इन्फोर्समेंट को बढ़ा दिया है और टैंक्स वहां पर पहुंचा दिए हैं। अब दूसरी जानिब ये खबर आ रही है, और सिक्योरिटी फोर्सेस जो है वो उन्होंने, उनकी जो जराए हैं उनकी जानिब से भी तस्दीक हुई। उन्होंने कहा कि कुछ देर कबल अफगान फोर्सेस ने पाक अफगान बॉर्डर पर अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्राल और बरामचाल, जो बलोचिस्तान की तरफ से इलाका आता है, उनके मकामात पर बिला इस्तियाल फायरिंग की है। ये सिक्योरिटी जराए बता रहे हैं। फायरिंग का मकसद खारिज की तश्कीलों को बॉर्डर पार करवाना था, ये असल इनका मकसद था। पाक फौज की चौकस और मुस्तद जो पोस्टें हैं उनकी जानिब से तेजी के साथ भरपूर और शदीद जवाब दिया गया। अब इसमें जो अफगान फौज के एहलकार हैं वो मारे गए, उनकी चेक पोस्टों को तबाह कर दिया गया, और टीटीपी और अफगान एहलकार जो हैं वो वहां पर लाशें छोड़कर नंगे पांव भागे, उल्टे पांव भागे। यहां तक कि पाकिस्तान ने वहां पर इस तरह का जो है वो जवाब दिया है कि दोबारा से जो वो उनको देखना नहीं पड़ेगा। और उसकी तरफ से यह भी कहा गया कि पाकिस्तान की फौज की तरफ से अफगान पोजीशनों के ऊपर ड्रोन जो हैं उनके भी मारे जाने की इतलात आई है कि पाकिस्तान ने वहां पर फौरी तौर पर जो है वो ड्रोन मारे हैं। जाहिर है दहशतगर्द जो हैं वो पाकिस्तान के करीब आ गए थे। और अब ये एक तरफ तो ये सूरत हाल मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन अब जो एक और इंपॉर्टेंट खबर आ रही है
کہ پاکستان نے جو جوابی حملہ کیا، جب میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جو ویڈیوز آئی ہیں ان ویڈیوز کی جو تفصیلات ہیں وہ آپ سنیں، ویڈیوز بھی میں آپ کے سامنے سکرین پر چلواتا جاؤں گا سائڈ ونڈو کے اوپر، کہ یہ ویڈیوز جو ہیں وہ جاری ہوئی ہیں کہ کس طرح سے پاکستانی لڑاکا طیارے جو ہیں انہوں نے متعدد چوکیاں تباہ کی ہیں، اور وہ ویڈیوز جاری ہو گئی ہیں۔ پاکستان کا جوابی حملہ، افغانستان کی متعدد چوکیاں تباہ، بڑے پیمانے پر افغان فورسز کی ہلاکتوں کی تعداد ہے، درجنوں کی تعداد جو ہے بتائی جا رہی ہے کہ وہ ہلاک ہوئے ہیں۔ پاک افغان بارڈر پر افغانستان کی جانب سے بلا اشتعال فائرنگ جاری ہے، پاکستان فورسز کی جانب سے مؤثر اور شدید کارروائی کی گئی ہے۔ افغان فوجی ہلاک ہوئے ہیں، خارجی جو ہیں وہ تتر بتر ہو گئے ہیں۔ پاکستان کی جانب سے ہیوی ارٹلری ٹینکوں کا استعمال ہوا ہے، ہلکے اور بھاری ہتھیاروں کا بھی استعمال کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ داعش اور خارجی ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کے لیے فضائی وسائل اور ڈرونز کا بھی استعمال کیا گیا۔ اب اندازہ کریں کہ داعش اور خارجی ٹھکانے ہم نے ان کو نشانہ بنایا، ہمارا طالبان کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اور اب جو بلوچستان والی سائڈ کے اوپر حملہ کیا افغانستان نے، وہاں پر دیکھیں کہ کس طرح سے جو بلوچ قبائل ہیں وہ پاک فوج کے ساتھ جا کر کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ پروپیگنڈا بھی دم توڑ گیا۔ بلوچستان کے ضلع چاکی کے قبائل جو ہتھیاروں کے ساتھ سڑکوں پر آ گئے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہم حکومت سے سرحد پر جانے کی اجازت کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمیں سرحد پر جانے دیں، ہم تباہی پھیر کر رکھ دیں گے طالبان کی جو پاکستان کے خلاف جنگ کر رہے ہیں۔ افغانستان کے خلاف جنگ میں پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کا انہوں نے جناب اعلان کر دیا ہے۔ اب آپ اندازہ کریں، ویڈیوز میں نے آپ کے سامنے رکھی بھی ہیں کہ پاکستان کی فورسز نے ویڈیو جو ہے باقاعدہ طور پر شیئر کر دیا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے افغان فورسز کی جو چیک پوسٹ ہے افغانستان کے اندر جہاں سے پاکستان پر حملے لانچ ہوئے تھے ان کو تباہ و برباد کیا ہے، ان کو ٹارگٹ کیا ہے۔ یہ کارپیٹ بامبنگ جو ہے اس کو کہا جا رہا ہے کہ پاک فورسز کی طرف سے جو ہے وہ یہ اس طرح سے ویڈیوز بھی جاری کر دی گئی کہ دیکھیں ہم نے جو ہے وہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر نشانہ بنایا، جہاں پر داعش، جہاں پر خارجی اور ٹی ٹی پی جو ہے وہ بیٹھے ہوتے ہیں، ہم نے ان کے شیلٹرز جو ہیں ان کو تباہ و برباد کیا ہے، اور دنیا بھر کے سامنے جو ہے وہ ثبوت چلوا دیے ہیں۔ اور یہ وہ تباہی کے مناظر ہیں جو پاک فورسز کی طرف سے جو ہے وہ جاری بھی کر دیے گئے ہیں کہ جناب ہمیں طالبان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اب اس ساری سچویشن کے اندر میں بھارت کی طرف بھی آتا ہوں کہ بھارت کی طرف سے بھی کچھ جو ہے وہ ہنکی پھنکی کی ہے، ان کی طرف سے بھی خوفناک حملے کیے گئے، لیکن اس سے پہلے افغان طالبان جو ہے انہوں نے بھی گھٹنے ٹیک دیے ہیں، معافیاں مانگی جا رہی ہیں پاکستان کی طرف سے کہ ہمیں جناب خدا کے لیے معاف کر دیں۔ افغان وزارت دفاع کی سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ پاکستان پر حملے روکنے کا ہم نے اعلان کر دیا ہے۔ برائے کے مطابق افغان وزارت دفاع نے اپنے بیان میں کہا کہ ہم نے کابل میں ایئر اسٹرائیک کے جواب میں پاکستان کے خلاف بارڈر پر کامیاب جوابی کارروائی کی ہے۔ اب حملے روکنے کا اعلان کرتے ہیں اور آئندہ کے لیے وارننگ دیتے ہیں کہ افغانستان کے خلاف ایسی کوئی کارروائی نہ کی جائے۔ آپ کہہ رہے ہیں، آپ کے جو ہے وہ وزیر خارجہ نے کہا کہ آپ جا کر پوچھیں روس سے، جا کر پوچھیں امریکہ سے۔ اور بھائی امریکن فوجی بلا کیا کہتے ہیں جب آپ نے 20 سال جنگ لڑی کہ اگر ہم امریکہ جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو پایا افغانستان کی وجہ سے تو اس کی سب سے بڑی وجہ تھی پاکستان کی آیس ہے۔ آپ تو نمک حرام لوگ ہیں، آپ تو نمک حرامی کر رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو ہمیشہ سے بچا کر رکھا کہ یار ہمارا اسلامی ملک ہے، ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، ہم نے آپ کو پروٹیکشن دی، لیکن آپ نمک حرامی کر رہے ہیں۔ ہم نے آپ کی پناہ گزینوں کو پاکستان کے اندر پناہ دی، آپ یہ صلہ پاکستان کو دے رہے ہیں۔ دوسرا، رشیا کی اگر آپ فوج کی بات کریں، انہوں نے کہا کہ اگر سوویت یونین ٹوٹی تو اس کے پیچھے پاکستان کی آیس ہے۔ آپ پڑھیں تاریخ، آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ آپ اکیلے کیا ہیں؟ آپ کے پاس تو اپنا ڈیفنس سسٹم نہیں ہے، آپ کے پاس تو AK-47 کے علاوہ کوئی اور ہتھیار نہیں ہے جو آپ دشمن کے خلاف استعمال کر سکیں۔ آپ کی تو اوقات اور حیثیت اتنی ہے کہ آپ انڈیا کے جو ہے وہ تلوے چاٹنے پر مجبور ہو گئے۔ آپ انڈیا کو کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم آئے، ہمارے ساتھ دفاعی معاہدہ کریں۔ اندازہ کریں کہ آپ ایک طرف تو جو ہے وہ اسلامی شریعت کی باتیں کرتے ہیں کہ شریعت نافذ کرنی ہے، دوسری طرف جو ہے وہ آپ ان کے تلوے چاٹ رہے ہیں، اور کس کے خلاف؟ ایک اسلامی ملک کے خلاف، جو پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ اب افغان جو طالبان ہے وہ پاکستان سے معافی مانگ رہے ہیں کہ خدا کے لیے جو ہے وہ جو ہمیں معاف کر دیں، اور افغان حکومت کے جو ترجمان ہے ذبیح اللہ مجاہد، انہوں نے بھی اس خبر کی جناب تصدیق کی ہے۔ اب ایک اور افغان ڈیفنس منسٹری ہے، انہوں نے جو ہے وہ یہ بھی اس کی باضابطہ طور پر تصدیق کی کہ ہم سیز فائر کا اعلان کرتے ہیں۔ تو سمی یوسف زئی ان کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا، جرنلسٹ ہیں، کہ ہائی رینکنگ آفیشل جسٹ ٹولڈ دیٹ دا اسلامک ایمریٹ آف افغانستان ول سیز ریٹیلیٹری اٹیک اگینسٹ پاکستان، کہ ہم نے اپنے جو پاکستان کے خلاف ریٹیلیٹری اٹیکس ہیں ان کو روک دیا ہے۔ The official emphasized that while Afghanistan will no longer carry out such attacks, Pakistan is war against any future attacks of aggression or violations of Afghan soil. کہ ہم پاکستان کو بھی وارننگ دینے کہ آپ اس طرح کے اٹیکس جو ہیں وہ نہ کریں، لیکن پاکستان کا اس کے اوپر رد عمل کیا ہے وہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، جو صبح جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھی جائے گی، کس طرح سے پاکستان جو ہے انہوں نے یہ سارا کچھ جو ہے وہ کر دیا ہے اور پاکستان کا اس کے اوپر کیا جواب ہے۔ اب جو وزارت دفاع ہے انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے خلاف اپنی جوابی کارروائیوں کو روکیں گے اور توقع کریں گے کہ پاکستان بھی اپنا جوابی حملہ جو ہے وہ روک دے۔ اور اب جو بھارت والی سائڈ ہے کہ کس طرح سے بھارت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف میدان کے اندر آیا ہوا ہے، اور یہ جو را کے کچھ اکاؤنٹس ہیں وہ
प्रोपेगेंडा शुरू करना उन्होंने कर दिया। इंडिया आइज नाउ न्यूज़ जो है वो कोई डॉग का एक खुफिया ट्विटर अकाउंट है, वो कह रहा है कि पाकिस्तानी जेट्स शॉट डाउन बाय तालिबान। भाई उन्होंने AK-47 से पाकिस्तान का F-16 तैयारा गिरा दिया। अंदाजा करें इंडिया के प्रोपेगेंडे का कि ना उनका अपना एयर डिफेंस सिस्टम है, ना उनके पास हथियार है, ना उनके पास AK-47 की बंदूक के अलावा उनके पास क्या है कि आपने उनके साथ पाकिस्तान के जो है वो तैयारे को मार गिराया। ये जो है वो इंडिया प्रोपेगेंडा कर रहा है। और फिर जो ईस्टर्न बॉर्डर है, जो इंडिया का बॉर्डर है, वहां से भी कुछ हैंकी फेंकी करने की इतलात आ रही हैं कि भारत की जानिब से फजाई नकल हरकत की इतलात मौसूल हो रही हैं कि सूरत हाल पर करीबी नजर की जाए। जाहिर है वो सर्वेलेंस करने के लिए उन्होंने भी ड्रोन उड़ाए हैं, ये अनकन्फर्म सोर्सेज से खबरें आ रही हैं। और पाकिस्तान ने भी TB2 ड्रोन जो है वो इंडियन साइड की निगरानी जो है वो हमारी कर रहे हैं पाकिस्तान के ड्रोन पे, कि उधर से कोई हमला होता है तो हम पाकिस्तान की फौज जो है वो ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर इस वक्त मुकम्मल तौर पर चौकस खड़ी हुई है। तो ये इंडिया जो है वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। अब देखें आपके हमने 6 तैयारे मार गिराए थे, अब आपकी एयरफोर्स डायरेक्टली पाकिस्तान से पंगा नहीं ले सकती, तो अब आप तालिबान का सहारा ले रहे हैं जो दुनिया मान नहीं सकती। मान भी जाए तो सबको पता है अकल तो सबकी है, कॉमन सेंस की बात है कि आप AK-47 से क्या किसी मुल्क का F-16 तैयारा जो है वो मार सकते हैं जो लड़ाका तैयार है? नहीं मार सकते, ये तो सिंपल इज दैट। तो ये तफसीलात जो मैंने आपके सामने रखी हैं, अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा और इस तरह आप लाजमी रखने लाने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।